बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गोंदल। आज 12 मई है, साल 2022। वही हुआ जिसका डर था। अंधेर नगरी चौपट राज NRO2 प्लस मिल चुका है। इम्पोर्टेड हुकूमत का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आ गया है। रियासती इदारे FIA ने क्या शहबाज शरीफ के सामने हथियार फेंक दिए हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस का किस तरह भयानक अंजाम होने जा रहा है, इसकी तफसील आज की वीडियो में आपके सामने रखूंगा और उम्मीद करूंगा कि आप समाप्त करने के बाद हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त पंजाब के अंदर चूंकि कोई हुकूमत मौजूद नहीं है, हमजा शहबाज वजीर आला जिस तरीके से मुंतखब हुए उस पर भी सवालात खड़े किए गए हैं और उसके अंदर जो लाहौर हाई कोर्ट का रोल था उन फैसलों पर भी बाकायदा जो है वो अपीलें की जा रही हैं। अभी काबीना तश्कील नहीं पाई तो इसका मतलब है पंजाब में इस वक्त हुकूमत मौजूद नहीं है। वफाक के अंदर एक भानमती का कुंबा जमा किया गया, लेकिन नून लीग के आम लीडरान वजीर आजम की सरबराही में वो लंदन जा चुके हैं। वो वजीर आजम जिसका एक बाकायदा फर्ज तो ये है कि वो मफरूर और इश्तिहारी लोगों को वापस लाए, कानून के सामने उनको सरेंडर करवाए, मेरिट पर फैसले हों, लेकिन वो इश्तिहारी मुजरम की जेर सदारत इजलास के अंदर मुल्क का वजीर आजम और काबीना के आम अरकान शरीक हैं। तो इस मुल्क के अंदर किस तरह अंधेर नगरी है, आप खुद अंदाजा लगा लीजिए। ये जो अमूमन कहा जाता है कि हम आईनी इस्लाहात करना चाहते हैं, हम नैब के अंदर इस्लाहात करना चाहते हैं, उसके बाद हम चाहते हैं कि इंतखाबात हो ताकि आए रोज ये ज्यादा टकराव ना हो, धांधली का शोर ना बचे। ये कोई इनका एजेंडा नहीं है। चूंकि PTI की हुकूमत मुसलसल इनको इस्लाहात के लिए बुलाती रही, ये उन इजलासों के अंदर कभी शरीक ही नहीं हुए। नैब के इन्होंने पर काटने हैं, इनका एहतसाब ना हो सके, इनकी चोरी और डकैती पकड़ी ना जाए। अब जब इतनी चोरियां डकैतियों के बाद कोई लोग उनको आप इक्तदार के तौर पर मुसल्लत करते हैं कौम पर, तो उसका रिजल्ट वही निकला है जो एक वादे ओपन एंड शट केस, मनी लॉन्ड्रिंग का केस, जिसके अंदर जो है वो शहबाज शरीफ जो है वो आज किस तरीके से अदालत के अंदर ये पूरा मामला गया है। मैं अक्सर आपको बताता हूं कि ये केस कितना आम है। जो डॉक्टर रिजवान है उनकी डेथ हो चुकी है, उनकी सरबराही में 5 रुकनी टीम ने पाकिस्तानी कौम के सामने पूरे हकायक रख दिए। अदालत के सामने भी वो पूरे हकायक आए, लेकिन पहले ये बैंकिंग कोर्ट के अंदर मामला चलता रहा 8 महीने तक। वहां अबूरी हुकूमत जो है वो यहां पर जमानत चलती रही, फिर स्पेशल सेंट्रल कोर्ट, सारे सबूत सामने हैं। आम आदमी के लिए अबूरी जमानत इतनी देर के अरसे के लिए नहीं चलती, लेकिन शरीफ खानदान को यहां इस मुल्क के अंदर जरदारी हो, शरीफ हो, इनके लिए खुली छूट है। 2-2, 2.5-2.5 साल ये अबूरी जमानतों पर भी निकाल जाते हैं। हालांकि जज साहब, मुअज़्ज़ज़ जज साहब को इल्म है कि उनके हवाले से किस तरह के सबूत मौजूद है। अब आपको मैं बार बार चीजें रिपीट नहीं करना चाहता, सिर्फ याद दहानी के लिए 2-3 चीजें आपके सामने रखता हूं कि जो चालान जमा करवाया गया 7 वॉल्यूम्स पर मुश्तमिल था FIA का, वो 4000 सफात पर मुश्तमिल था, 100 गवाहान की लिस्ट थी, 17,000 ट्रांजैक्शन थी, 28 बेनामी बैंक अकाउंट थे, जिसके अंदर चपड़ासियों और क्लर्कों के नाम पर लाहौर और चनियोट के मुख्तलिफ बैंकों से ये सारा धंधा चलाया जा रहा था। जब शहबाज शरीफ से, हमजा शहबाज से सवालों के जवाब लिए गए तो कोई उनके पास जवाब नहीं था। वो कहते थे मेरी बीवी से पूछो, बच्चों से पूछो, बीवियों से पूछे तो फिर कहते हैं हमारी औरतों को भी नहीं छोड़ते। ये एक अजीब किस्म का मामला है। लेकिन आज बड़ी हैरत हुई है कि इस मुल्क के इदारों को किस तरीके से तबाह बर्बाद किया गया है, वो उसकी एक झलक जो है आज स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के अंदर वादे तौर पर सामने आई है, जहां पर जो प्रोसिक्यूटर थे FIA के, उन्होंने बताया है कि जनाब हम इस केस की मजीद पैरवी नहीं करना चाहते। बाद लोग ये कंफ्यूजन फैला रहे हैं कि शायद जो प्रोसिक्यूटर है ये उसकी जाती राय है। जाती राय नहीं है, बल्कि उसने कहा है कि ऑन बिहाफ ऑफ DG FIA हम इसकी पैरवी नहीं करना चाहते। 16 अरब रुपए की बाकायदा मकसूद चपड़ासी से लेकर वो फौतशुदा गुलजार अहमद, जिसके नाम पर ये बाकायदा पैसे निकलते रहे, जमा होते रहे, पाकिस्तानी कौम टैक्स पेयर की ये करप्शन। लेकिन अहमद मीर से लेकर गरीदा फारूकी, आत्मा चिरादी और वो पूरा टोला, इस पर ना कोई प्रोग्राम करेगा, ना इसका जवाब उनसे पूछा जाएगा।
چونکہ وہ بتائیں گے کہ شہباز سپیڈ کیا ہوتی ہے. شہباز شریف نے آج 10 چیزوں کا نوٹس لے لیا ہے. اب پوری حکومت چل نہیں رہی. جس طرح سٹاک ایکسچینج کریش کر چکی ہے, جس طرح ڈالر جو ہے اس کا ریٹ بڑھ رہا ہے, اور یہ ساری چیزوں کے باوجود یہاں حکومت پاکستان میں وہ لوگ موجود ہونے کے باوجود لندن میں موجود ہیں, وہاں چھپ کر اجلاس کر رہے ہیں. اب یہ جو آج واقعہ ہوا ہے یہ این اور 2+ ملا ہے, اور اسی طرح اگر نیب سے بھی کیسز ختم ہوں گے, جیسے مریم نواز پیش ہوئی ہیں, ابھی فائنل بحث آگے ہوگی, نیب وہاں پر بھی ڈنڈی اگر مارتا ہے, جس طرح ایک ادارہ کمزور ساری چیزیں چلاتا ہے, تو مریم نواز کی سزا بھی ختم ہو جائے گی. اور سزا کیا ہے؟ یعنی پہلے سزا دی, آپ نے معطل کر دی. مجھے بتائیے, ہمارے معزز ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, ججز ہمیشہ معزز ہوتے ہیں, لیکن عوام شاید معزز ہوتی ہے یا ہم لوگ معزز نہیں ہوتے. اب کیا یہ جو سزائیں معطل ہوئی ہے نواز شریف کی, مریم نواز کی, مقدمہ جھوٹا ہے سچا ہے وہ تو ججز نے فیصلہ کرنا ہے. جب سزا سنا دی تو کیا یہ سزاؤں کے معطل ہونے کا جو یہ چیز ہے, کیا یہ عام پاکستانیوں کو سہولت میسر ہے؟ کتنے لوگوں کو میسر ہے؟ تو جب انصاف کے دورے معیار ہوں گے, جب ادارے کمزور کیس بنائیں گے, اور اگر طاقتور کیس ہوگا تو عدالتی سسٹم ان کیسز کو آگے نہیں بڑھنے دے گا. 5 سال 10 سال گزر جائیں گے, 20 سال گزر جائیں گے, وہی لوگ پھر دوبارہ حوصلہ بڑھے گا, وہ چوری کریں گے. اور آج جو عدالت کے اندر یہ جمع کروایا گیا ہے, کچھ دوست کہہ رہے ہیں چونکہ جج صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے 14 تاریخ کو فرد جرم عائد کرنی ہے, لہذا جج نے FIA کی جو پلاننگ ہے, منصوبہ بندی کو ناکام بنا دی ہے. میں ایسا نہیں سمجھتا, جو میری ناقص انفارمیشن ہے. اگلی ویڈیو کے اندر ممکن ہے میں پراسیکیوٹر جو اس کیس کے نیب کے ہیں, FIA کے ہیں, معظم حبیب ایڈوکیٹ, جو سارے جو حقائق ان کے سامنے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں. لیکن یہاں پر جو ہے انہوں نے بتایا کہ جو ہے وہ منی لانڈرنگ کیس کی پیروی سے دستبردار ہو گئے ہیں, اور اسپیشل پراسیکیوٹر سکندر ذوالقرنین نے عدالت میں آج پوری حقیقت بیان کر دی ہے. انہوں نے بتایا کہ تفتیشی افسر کے ذریعے DG FIA نے پیغام پہنچایا ہے کہ پیش نہ ہوں, اور بتایا گیا کہ DG اب اس کیس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے. یعنی DG FIA اس کیس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے. درخواست دی گئی ہے باقاعدہ آج اسپیشل سینٹرل کورٹ کے اندر. شہباز شریف, وزیر اعظم اور حمزہ شہباز, انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ ہیں, انتہائی ضروری ہے کہ یہ معاملہ عدالت کے نوٹس میں آئے, جس کے بعد عدالت نے سکندر ذوالقرنین کی درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا ہے. اسپیشل جج سینٹرل اعجاز حسن عوان نے اسپیشل پراسیکیوٹر کی درخواست پر حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ اسپیشل پراسیکیوٹر سکندر ذوالقرنین نے ٹرائل میں عدم دلچسپی کی درخواست دائر کی. DG FIA نے شہباز شریف کے خلاف پیش نہ ہونے کا کہا. اب شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے کے باعث اس کو روکا گیا. حکام نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز دیگر کے خلاف ٹرائل میں عدم دلچسپی ظاہر کی. اسپیشل پراسیکیوٹر FIA کی عدم پیشی کی درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا گیا ہے, لیکن عدالت جو ہے وہ یہ فرد جرم عائد کرے گی. تو جج صاحب فرد جرم عائد کر بھی دیں, تو جب FIA نہیں چاہے گا, ابھی چونکہ آفیشیل جو FIA کا ہے اس کا بھی ابھی موقف آنا ہے, اس کا بھی انتظار کر رہے ہیں, لیکن ہمیں علم ہے ظاہر ہے ٹیمیں, جب وہ بندہ جو اصل ملزم ہے وہ آتے ہی اس نے FIA کے DG کو ہٹا دے, اور وہ ٹرانسفر جو لوگ ان کی انویسٹیگیشن کر رہے تھے, جو ڈاکٹر رضوان جیسے لوگ اور گواہ تھے ٹیم کے, کسی کو حیدرآباد پھینک دیں, کسی کو کہیں دور پھینک دے. تو اس کا مطلب ہے جب ملزم کے ہاتھ میں اس پورے ملک کی حکومت دے دی جائے, مرضی کے ساتھ وہ جس کو جو اس کا احتساب کرتے رہے, جو اس سے سوالات پوچھتے رہے, ان کو ذلیل و رسوا کیا جاتا رہے, تو اس طرح کی اندھیر نگری کے اندر وہ جو رات کو 12 بجے ہماری معزز عدالتیں کھل جاتی ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ کس طرح کا ایک بیانیہ بنا دیا گیا عوام کے اندر کہ رات کو 12 بجے ہم نہ کھلتے تو آئین جو ہے وہ خراب ہو جاتا, وہ گدلا ہو جاتا, اس پر تھوڑا سا زنگ لگ جاتا. تو معزز جو سپریم کورٹ ہے, جو ہائی کورٹ ہے, اس کو نوٹس لینے کی ضرورت ہے. یہ سو موٹو نوٹس ان کیسز میں آنے چاہیے, ثانیہ ماڈل ٹاؤن میں آنا چاہیے, 12 مئی کے واقعے میں آنا چاہیے, یہ سو موٹو جو ہے ثانیہ بلدیہ ٹاؤن میں آنا چاہیے. اب یہاں پر ایک ملک کا وزیر اعظم ہے, ایک وزیر اعلیٰ ہے, ادارے اس کے انڈر ہیں, احتساب کا نظام رک گیا ہے, کلیئر کٹ یہ کیس ہے جس سے یہ بھاگ نہیں سکتے. لیکن
एहतसाब रुक गया है और वो पैरवी नहीं कर रहा इदारा। तो अब जरूरत है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की कि इस कौम पर आप रहम कीजिए और ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है इसका जो भयानक अंजाम एंड होने जा रहा है इसको बचाइए। ये NRO 2+ से भी ऊपर की चीज है और ये अंधेर नगरी चौपट राज मुल्क के अंदर होने जा रहा है। शहबाज शरीफ के सामने अगर इस तरह मुल्क के इदारे सरेंडर करेंगे, रियासत पाकिस्तान के इदारे हैं, ये शरीफ खानदान और जरदारियों के जाती कोई नौकर इदारे तो नहीं है, तो अगर इदारे इस तरह हो जाएंगे, वो FIA जो आम बंदा ट्वीट भी कर दे तो उसको उठा ले, धमकियां करे, अब वो जरा अपनी बहादुरी वो दिखाए इधर जरदारियों के सामने, शरीफों के सामने। तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है। अगर मेरिट पर FIA केस चलाएगा और इनको अल्टीमेटली वो मेरिट पर अगर बरी होते हैं तो वो अलहदा बात है, लेकिन यहां तो बादी नजर के अंदर केस बड़ा क्लियर है। जिस तरह ट्रांजैक्शन होती रही पूरा मामला है। बहरहाल पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी को और खास तौर पर जो 12 बजे खुलने वाली अदालतें हैं उनको इन केसेस का नोटिस लेना चाहिए। उम्मीद करते हैं कि शायद जमीर जाग जाए और कुछ पाकिस्तानी कौम का इंसाफ के इदारों पर वो कोई एतमाद बहाल हो। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए और कल को जब हुकूमत तब्दील होगी तो फिर ये फैसिलिटी जो आज जिस तरह केसेस बंद हो रहे हैं ये दोबारा ओपन होंगे। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।